बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप कैसर खान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। बड़ी बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं और कुछ फैसले हुए हैं और अब जो है कुछ चीज़ें खान साहब के हक़ में हैं, कुछ चीज़ें उनके हक़ में नहीं हैं। ये तमाम बातें करनी हैं, लेकिन आप जानते हैं कि राना सनाउल्लाह ने जो बयान दिया था कि 5-6 MPS गायब भी हो सकते हैं, इधर उधर भी हो सकते हैं, कोई बड़ी बात तो नहीं है। और जाहिर बात है उनके लिए तो बिल्कुल भी बड़ी बात नहीं है 5-6 लोगों को गायब करना, लेकिन यहाँ पर वही गायब करने की रिपोर्ट जो है वो सुप्रीम कोर्ट में चली गई है और सुप्रीम कोर्ट ने उनका जो ट्रांसक्रिप्ट है वो मंगवा लिया है और जो अखबारी तराशें हैं वो मंगवा लिए हैं, उनका बयान मंगवा लिया है। टीवी पे जो उन्होंने टॉक शो में किया था कि कौन साहब हैं जो 5-6 MPS को गायब करने की बात कर रहे हैं, वो उसके ऊपर क्या लाहे अमल अपनाएंगे, किस तरीके से गायब करेंगे, क्योंकि उन्होंने सीरियसली कहा था कि फिर देखते रहे परवेज़ इलाही बन जाएं। लेकिन अब जो यहाँ पर खबर आ रही है यानी कि उस इलेक्शन में जहाँ पर 15 सीटें मिल चुकी हैं और मेजॉरिटी ले चुके हैं, वहां पर ये आप देख रहे हैं जोर लगाया गया ठीक ठाक, यानी कॉपीज भरी गई। एक ही आदमी जो है वो 5-5, 600 वोट डाल रहा है। आप देख रहे हैं इस तरफ बैठा हुआ है, ये किसका आदमी है? जाहिर सी बात है ये इस तरफ नहीं है, उस तरफ बैठा हुआ है। जो उस तरफ होता है वो उन्हीं का आदमी होता है और इस तरफ बैठा होगा तो कोई बाहर का आदमी आया होगा। ये तमाम चीजें तो हैं, लेकिन हम यहाँ बात कर लेते हैं कि अब सूरत हाल क्या है। अच्छा, पहले मैं आपसे ये बात कर लूँ कि PTI जो है उसके लिए गुड न्यूज़ क्या है। गुड न्यूज़ ये है कि कल जो आपको मैंने खबर दी थी, ब्रेक की थी आपको मैंने खबर कि जो आसिफ ज़रदारी हैं उन्होंने कहा था कि मुझे कार्ड्स खेलना आता है और जो मैं अभी कार्ड खेलने जा रहा हूँ बहुत बड़ा कार्ड है। वो घर पे गए, इनके पास गए, चौधरी शुजात हुसैन के पास गए और उन्होंने कहा कि अब एक ही कश्ती में सवार होने का टाइम आ चुका है। ये ओपनली बात है, मतलब ये कोई राज नहीं है, कोई खबर नहीं है। एक ही कश्ती में सवार होने का टाइम है और अब वो टाइम आ गया है कि आप हमको यानी कि काफ लीग हमको जो है वो वोट देगी और वहाँ वोट नहीं देगी। तो मतलब 5 वोट होते हैं ना, अगर उधर चले जाएं तो 5 वोट, इधर चले जाएं तो फिर 10 वोट का फर्क पड़ जाता है। तो उन्होंने कहा कि आप जो है वो नहीं करेंगे क्योंकि वहां से माइनस हो गया, यहाँ प्लस हो गया, तो तकरीबन फर्क बहुत बढ़ जाता है। तो उन्होंने कहा कि अब फैसला आप करें। तो चौधरी शुजात हुसैन ने कोई फैसला किया और इन्होंने जो फैसला किया है उन्होंने कहा कि परवेज़ इलाही ही वजारत आला पंजाब के लिए पार्टी के उम्मीदवार हैं। और ये जो दराड़ पैदा करने की कोशिश की, उन्होंने कहा कि भूल जाओ कि परवेज़ इलाही तुम्हारा भाई है, भूल जाओ, क्योंकि सियासत के लिए करना पड़ता है। आपके अपने सगे बच्चे किस तरफ हैं ये देखिए, आप किस तरफ हैं ये देखिए, आपकी बातें किस तरफ हैं ये देखिए। और परवेज़ इलाही जो है वो बिला वजह इमरान खान के साथ खड़ा है, ये आपकी मुखालफत है, वो आपके अगेंस्ट खड़ा है, आपके खिलाफ खड़ा हुआ है। अगर वो इमरान के साथ है तो आपके खिलाफ है, तो आपको जो है इस पर स्टैंड लेना चाहिए और उसको एक ऐसा सबक सिखाना चाहिए कि परवेज़ इलाही को भी होश आ जाए कि वो इस तरीके से इमरान खान का वो मोहरा नहीं बन सकता, वगैरह वगैरह वगैरह। लंबी बात हुई, लेकिन उन्होंने कहा कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है और मेरा जो नुमाइंदा है, मेरा जो मेंबर है, मेरा जो वज़ारत आला का पंजाब के लिए उम्मीदवार है वो परवेज़ इलाही ही है और हम उसको ही वोट देंगे। ये बहुत बड़ा माइनस पॉइंट लग गया है। ये जो उन्होंने कहा था कि गारंटी ली है, जो कल मीटिंग हुई है उसमें गारंटी ली है, उस गारंटी के बाद ये बयान जो है ये एक जगह से तो नफी करता है कि प्रॉब्लम हो गई है। अब प्रॉब्लम के बाद जो चीज़ नज़र आ रही है हमको वो आपको मैं सामने रख देता हूँ। PTI रहनुमा का पंजाब के MPS को 50 करोड़ की पेशकश का दावा, ठीक है ना। मतलब एक मिसाल दे रहा हूँ आपको, आप अपना अकाउंट नंबर दे दें, लंदन वाला या दुबई वाला, ठीक है ना, उसमें 50 करोड़ आ जाएंगे। तो पाकिस्तान में तो किसी को खबर ही नहीं ना होनी, कौन सी अदालत, कौन सा कानून, कौन सी कोई मशीनरी ऐसी है कि आप अगर किसी को दुबई में पेमेंट करते हैं तो यहाँ पर आता है तो हम कर देंगे। आपने बस करना ये कि आपने नहीं आना, आपने नहीं आना, आपका एक छोटा मोटा एक्सीडेंट हो जाएगा, आपने नहीं आना, आप अरेस्ट हो जाओगे, आपने नहीं आना, आप कुछ भी हो सकता है, बस आपने नहीं आना। तो उसकी कीमत जो है आप ये देखिए कि MNAs को खरीदने की कीमत 20 करोड़ लगी थी और हम हैरान हुए थे। यहाँ पर MPS की कीमत 50 करोड़ पहुंच गई है, यानी कि मंडी गर्म है, इसको हम कहते हैं मंडी चढ़ी हुई है। तो इस टाइम मंडी जो है वो ठीक ठाक चढ़ी हुई है। समझ लीजिए कि ईद में दिन कितने हैं, अभी ईद में दिन आज 20 तारीख है, तो ईद परसों ईद है। इस हुकूमत के लिए तो मैं नहीं कहना चाहिए मुझे, क्योंकि इस हुकूमत का क्या इसमें इंटरेस्ट होगा, लेकिन पाकिस्तान के लिए जो खबरें हैं वो इन तमाम बातों को लेकर के बहुत डिस्टर्बिंग है और मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। वजह उसकी ये है कि मेरे पास जो खबरें आ रही हैं तो वो तो बहुत ख़तरनाक हैं, तो मैं उनको एक अच्छे अंदाज में आपके साथ पेश कर देता हूँ। मैं बिल्कुल मनोन नहीं पढ़ना चाहता इसको, इसलिए मैं आपको सॉफ्टली बता रहा हूँ कि आपको IMF $1.17 बिलियन देने को तैयार हो चुका है, लेकिन अभी वो नहीं दे रहा, क्योंकि अभी वो उसने कहा है कि मैं दे देता हूँ आपको। स्टाफ मीटिंग हो चुकी है, उसने कहा कि एक महीने की हमारी छुट्टियाँ हैं, छुट्टी के बाद हम आ जाएंगे, आपको दे देंगे। यानी कि जानबूझ के स्पेस क्रिएट किया जा रहा है, एक डिस्टेंस क्रिएट किया जा रहा है।
یہاں پر جو رپورٹ میرے پاس ہے اس میں بتایا جا رہا ہے کہ فوج کو کمزور کرنا، پاکستان کی فوج کو کمزور کرنا اور آپ کے ایٹمی اثاثوں پر قبضہ کرنا جو ہے یہ عالمی سازش کا حصہ ہے، اور اس حصے کے اندر IMF کا جو رول ہے وہ اب ڈال دیا گیا ہے. یعنی کہ جو شرائط ہوتی ہیں نا، جو شرائط ہوتی ہیں، بجلی بڑھا دو، اچھا بجلی بڑھنے والی ہے وہ بھی لکھا ہوا ہے اس میں، پیٹرول بڑھا دو تو آئل بڑھنے کا بھی وہ آ گیا، ٹیکس بڑھا دو، تو وہ چیزیں تمام چیزیں آئی ہیں، اس میں لکھا ہوا ہے، وہ آپ کے سامنے وہ چیزیں آ جائیں گی، بجلی، پیٹرول، گیس اور جو وہ ہے بڑھ جائے گا. ڈالر کے اوپر بھی قیامت ٹوٹی ہوئی ہے، کیونکہ انہوں نے کہا کہ ڈالر کو فری فال چھوڑ دو، بالکل اس کو یتیم و غریب چھوڑ دو. اب عوام کے تو جو وہ ہیں حکمران، ان کے تو کہہ بند نہیں ہو رہے. ان کو کل آپ نے دیکھا وہ تو بالکل منہ کھول کے ہنس رہے ہیں، ہاتھ بھی نہیں رکھتے ایسے کو لکھے گئے. لیکن عوام جو ہے ان کے لیے خبریں یہ زیادہ اچھی نہیں ہیں، اس حوالے سے زیادہ اچھی نہیں ہے کہ اگر ڈالر اس طرح جائے گا تو اس کا جو قرضہ ہے وہ کدھر جائے گا جو پاکستان پہ آ گیا ہوا ہے، اور ہم کیا پے آف کر پائیں گے، کیونکہ ہم نے خریدنا بھی تو ہے نا. اس کے بعد ہمیں کوئلہ بھی خریدنا ہے. $90 کا کوئلہ $280 کا ہو گیا ہے ٹن، میٹرک ٹن. تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ ہماری صورتحال کیا ہوگی. لیکن یہاں پر صورتحال یہ ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ جو بھی اکثریتی جماعت ہے اس کو بھی اگر آپ نہیں آنے دیں گے، یعنی کہ انہوں نے سوال کیا ہے، میں کیا بول رہا ہوں، انہوں نے کہا کہ جی ڈالر کے مقابلے میں روپے کی قدر گرنے کی وجہ سیاسی ہلچل ہے. تو سیاسی ہلچل کون پیدا کر رہا ہے یہ تو دیکھیے نا. کل کی میٹنگ میں اگر ہلچل نہیں تھی تو اور کیا تھا، ہلچل کیا پیدا ہوگی. یعنی کہ آپ کی سیٹیں 188، میری سیٹیں 178، میں کہتا ہوں کہ میں آپ کو بننے نہیں دوں گا، 188 پر بھی ہم کو بننے نہیں دوں گا، تو سیاسی ہلچل ہی پیدا ہوگی نا. تو وہ کہتے ہیں کہ ہم نے سیاسی ہلچل ایسی مچائی ہوئی ہے کہ ڈالر کی جو قدر ہے وہ بے تحاشا کے اوپر جا رہی ہے، اور جو آپ کا اسٹاک ایکسچینج ہے اس کو ہم نے تباہ کر دیا ہے، برباد ہونے والا ہے. 1 مہینے کے بعد یہ برباد بھی ہو جائے گا. اب سیاسی ہلچل کے اندر جو آخری پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اس حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ ہمارے پاس کوئی بھی حکومت نہ صحیح، یعنی کہ ہمارے پاس جو 4 صوبے ہیں ان چاروں میں ہمارے پاس بے شک حکومت نہ صحیح کوئی بات نہیں، لیکن ہم حکومت کریں گے اور ہم کر کے دکھائیں گے. ہمارے پاس یہ طریقہ بھی ہے، یہ طریقہ بھی ہے، اور ہمارے پاس جو انہوں نے پیش کیا طریقہ وہ طریقہ بھی ہے. ایک طریقہ اور انہوں نے لگایا ہے، اور وہ یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس بہت بڑے بڑے راز ہیں، اور وہ نواز شریف کو ہم بولیں گے کہ اب وہ چپ نہ رہیں اور وہ عوام کے سامنے رکھ دیں. مطلب یہ ہوا کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کو بھی بلیک میل کر رہے ہیں. یعنی کہ وہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے ساتھ جو ہوا ہے نا ان 3-4 مہینوں میں، جو ہمارے ساتھ ہوا ہے، جو ہم سے میٹنگز ہوئی ہیں، جس طرح وہ کہتے ہیں نا جاوید لطیف، ہمیں ڈرایا گیا، دھمکایا گیا، ہمیں بولا گیا، یہ کیا گیا، وہ کیا گیا. تو انہوں نے باتیں نہیں بتائیں، کانٹینٹ نہیں بتایا، انہوں نے صرف انوائرمنٹ کریٹ کیا کہ ہم لوگ کو بلایا جاتا تھا، ہمیں ڈرایا جاتا تھا کہ یہ ہو جائے گا، یہ ہو جائے گا، تمہارے پاس اب بھی ٹائم ہے، تحریک عدم اعتماد لاؤ. یہ جاوید لطیف بول رہے ہیں، ورنہ یہ ہو جائے گا، یہ ہو جائے گا، یہ ہو جائے گا. انہوں نے کانٹینٹ نہیں دیا کہ باتیں جو ہیں وہ نواز شریف کہتے ہیں کہ وہ اپنے خطابات جب ہم کو ہٹایا جائے گا تو ہم رکھیں گے. تو انہوں نے کہا کہ آپ ہم کو اب وہ بلیک میل کر کے بول رہے ہیں، یہ حکومت جو ہے وہ کہتے ہیں اب آپ ہمیں حکومت کرنے دیں، ٹھیک ہے، جیسے بھی ہو ہم حکومت کرنے دیں. اگر آپ ہمیں حکومت سے گرائیں گے تو ہم منہ کھول دیں گے، بیکاز اب تو ان کو کنفرم ہو گیا ہے کہ اگر یہ حکومت چل جائے تو یہ اب آخری حکومت ہوگی ہمارے پاس، جو کچھ بھی ہمارے پاس ہے یہ آخری ہوگا. اس کے بعد کم از کم یہ تو نہیں ہو سکتا کہ وہ ہم جو کر دیا ہے، ہم نے جو عوام کے ساتھ کر دیا ہے، ہم نے جو پاکستان کے ساتھ کر دیا ہے، جو کچھ بھی نے کر دیا ہے، اس کے بعد حکومت تو نہیں ملنے والی. تو کم از کم یہ ہے کہ ابھی ہم جتنا سو کھینچ سکتے ہیں، 1 سال تک کا کوئی پروگرام ہے تو وہ ہم کھینچ لیں. تو کیا یہ کھینچ پائیں گے؟ کیا ایسا ہو پائے گا؟ اس کے لیے دیکھنا پڑے گا. آنے والے وقت کے لیے بہت قیمتی وقت ہے، اور آنے والے جو 24 گھنٹے بلکہ جو 48 گھنٹے ہیں وہ قیمتی بہت اس لیے ہیں کیونکہ کل نہیں پرسوں جو ہے وہ بہت خطرناک دن ہے. اور دیکھنا یہ ہوگا کہ جو پریشر تو کریٹ ہو گیا ہے، لیکن اللہ تمام جو MPAs ہیں ان کی جان کی خیر کرے اور وہ کہیں غائب ہی نہ ہو جائیں، اور کہیں وہ دوبارہ بہرحال دیکھتے ہیں کل کیا پرسوں کیا ہوتا ہے. اگلی ویڈیو ملتے ہیں. اللہ حافظ.